इस थैली पे रोजाना 1 तस्बीह या 11 तस्बीह पर गिड़गिड़ा के, भिखारी बन के, मोहताज बन के, साइल बन के, मंगता बन के, सवाली बन के क्या पढ़ना है? या लतीफो या वदूदो, या लतीफो या वदूदो, या लतीफो या लतीफो, या लतीफो या लतीफो या लतीफो। 1 तस्बीह पढ़नी है या 11 तस्बीहां। इसको जिंदगी भर पढ़ना ना छोड़िएगा, जिंदगी भर पढ़ना ना छोड़िएगा। बस इस थैली में ऐसा करना है, इस थैली में रोजाना पढ़े, सारे घर के अफराद पढ़े, घर का कोई एक फर्द पढ़ ले, वुजू बेवुजू हर हालत में, नापाकी में भी पढ़ सकते हैं, बावजू अच्छी बात है। और उसके बाद इसको देखते हुए पढ़ना है। बाद बात इसमें माश की दाल है, उसमें घुन लग जाता है, उसको प्लेट में फैला के धूप लगवा लें और इसकी 1 चुटकी ऐसे लेनी। ये मैंने 1 चुटकी ली है, ये देखिए, ये मैंने 1 चुटकी ली है, 1 चुटकी ली है, ऐसे 1 चुटकी लेनी है, 1 चुटकी। और या लतीफो या वदूदो पढ़ते हुए तवे के ऊपर इस चुटकी को डालना है और इसको जलाना है, इस तसव्वुर के साथ कि काली दुनिया, काले लोग, काले रोग जल गए, जादू, जिन्नात, असरात, बंदिशें, लाइलाज बीमारियां, आदत बद, इल्लत, किल्लत, जिल्लत जल गई। कोई भी चीज है बीमारी की शक्ल में है, जादू की शक्ल में है, किसी नशे की शक्ल में है, किसी आदत बद की शक्ल में है, किसी इल्लत की शक्ल में है, किसी घरेलू मुश्किलें, मसाइल, झगड़े, मियां बीवी की नफरतें, औलाद की परेशानियां, उनकी बंदिशें, जिंदगी की कोई उलझन है, बस ऐसे 3 उंगलियों की चुटकी छोटी सी उठानी है। ये मैंने उठाई है, 3 उंगलियों की चुटकी छोटी सी, और उसको तवे पे डालना है और जब तक जलता रहे इसको देख के पढ़ते रहना है, या लतीफो या वदूद। ये चुटकी, ये चुटकी, ये डालनी है तवे के ऊपर रोजाना चुटकी। और अगर इसको आपने चाहना है कि चलाएं तो फिर 2 उंगलियों की चुटकी उठाएं, 3 उंगलियों की चुटकी न उठाएं। आपको 3 उंगलियों की चुटकी इसलिए बताई है कि आपको उठाने पे ज्यादा लगेगा, लेकिन 2 उंगलियों की चुटकी मेरा मतलूब है। मैंने दोनों तरीके बताए हैं। जो मैं करवाना चाहता हूं वो 1-2 उंगलियों की चुटकी है, 3 उंगलियों की चुटकी नहीं है। ये 2 उंगलियों की चुटकी में ज्यादा आएगा, थोड़ा आएगा, और 3 उंगलियों की चुटकी में ज्यादा आएगा। चुंडी इसमें ज्यादा आएगा। 2 का उठाना है और तवे पे डाल के जलाना है। पर एक शफकत करनी है, जॉइंट फैमिली में अगर जलाएंगे कहेंगे जादू कर रहा है। हालांकि ये चीजें सदियों से, नस्लों की, बुजुर्गों की, औलिया की, अल्लाह वालों की आजमूदा है, ये चीजें नस्लों से आजमूदा है। मेरा दिल ये है कि इसे ज्यादा अरसा चलाएं। और बाज़ औक़ात घरों में होता है कि वो समझते शायद जादू कर रहा है। अगर खुदा ना खास्ता आप अपने घर नहीं जला सकते, आपका कोई अजीज प्यारा आपकी तरफ से दूसरे घर में जला ले, ये तवे पे जलाना है, उसको खुरच देना है। उस तवे पे रोटी भी पका सकते हैं, क्या हरज है? बल्कि उस तवे पे रोटी पके तो अच्छी रहेगी, चीजें जल गई, उस राख को खुरच के फेंक दें, उस राख को, और राख बचेगी नहीं, थोड़ी सी होगी। और रोजाना इस पे 1 तस्बीह क्या पढ़नी है? इस थैली को देखते हुए 1 तस्बीह पढ़नी है या 11 तस्बीहें पढ़नी है। हर चीज है, ये हैरत अंगेज चीज है। और इस चीज के अंदर बहुत बख्त, बरकत, बहुत राहत, रहमत, बहुत इज्जत अता इन लफ्जों में है, इन हरफों में है, इन जोड़ों में है, बहुत इज्जत अता है। क्या ख्याल है? अमल शुरू ना करें? और आपको इल्म है कि अमल किस पे कर रहे हैं। आपके पास एक थैली है और थैली में 4 चीजें हैं और वो चारों काली चीजें हैं, और वो काली दुनिया अपने जोबन पे है, काला जादू अपने उरूज पे है, और काले जिन्नात दंदनाते फिर रहे हैं, पर उन्हें इल्म नहीं है कि वो एक चुटकी की मार भी नहीं है। जब ये चुटकी तवे पे डाल के डालेंगे, चुटकी की मार भी नहीं है। क्यों?
पकड़ी समझती ये है कि मेरा जो जाला है इसके अंदर मैं हर को फांस लूंगी। उसने जाले के अंदर वो शहंशाह होती है, क्योंकि उसने सब मक्खियों को, सब मच्छरों को, सब कीड़ों को फांस के देखा है। मैंने कई दफा घंटों बैठ के मकड़ी के जाले के जाल को देखा, उसको फांसते देखा। वो समझती शायद फांस के देखूंगी, पर एक झाड़ू का तिनका उसके सारे झाड़ू, सारे जाले और सारे महल और सारे जाल और सारी वेब और सारी नेट उसकी तोड़ के रख देता है। ये अल्लाह की ताकत, अल्लाह की कुव्वत। ये 4 दानों की चुटकी जब तू डाल तवे पे अमल के बाद, फिर उन चीजों को जलता देख, उनको सिसकता देख, उनको सुलगता देख, उनको धुआं बन के गायब होता देख। ये फिर अल्लाह की ताकत का कमाल है। और इन 2 लफ्जों का कमाल है। कौन से 2 अल्लाह के नाम? या लतीफ। ये 2 हैं। इन 2 नामों का कमाल है, इन 2 कुव्वतों का कमाल है, इन 2 अजमतों का कमाल है। 4 थैलियां आपके पास, 4 चीजें उसमें है। काले माश है, हरमल है, काली मरच है और कलवंजी है। ये 4 काली चीजें आपके पास हैं। ये अमल बहुत ताकतवर है, इस अमल में बहुत कुव्वत है, इस अमल में बहुत जान। थैली सामने है आपके, थैली सामने है और थैली के अंदर सुभान वो राज हैं जो दुनिया छुपा छुपा के चली गई। मैं सच कह रहा, मैंने जिस अंदाज से ठोकरे खा खा के चीजें ली है ना, कभी आपका वास्ता पड़ जाए किसी से, ये वो चीजें हैं जो छुपाई जाती हैं, अमूमन छुपाई जाती हैं। दावा नहीं करता मैं सखी हूं, लेकिन अमूमन छुपाई जाती। इन चीजों में, इन लफ्जों में बड़ी ताकत है, इन चीजों इन लफ्जों में बड़ी कुव्वत है, इनके अंदर बहुत ताकत है। हम बावाज़े बुलंद या लतीफ या वदूद तो पढ़ेंगे, बावाज़े बुलंद, और 7 ज़रबे लगानी है और 7 दफा थैली पे दम करने, और घर जाके 1 तस्बीह या 11 तस्बीह जो है लाजिम पढ़ने। और इसकी जो अलविदाई दुआ है वो 9-10 मुहर्रम को होगी, और इसका हदिया दिल खोल के ले आए, और लेकिन अपने हाथों से बांटे। खेल में है ये जो आने वाला है, ये जो महीना कौन सा होगा? जून का महीना। इस पे अक्री का एक खास नंबर आ रहा है, जिसमें सारे के सारे 12 नक्श जो हैं, वो सारे 12 नक्श उसमें जमा होंगे। बहुत ताकतवर नक्श हैं वो, जो अल्लामा लाहौती साहब के नक्श थे, वो सारे के सारे 12 नक्श उसमें जमा है। इस रिसाले को बड़ी खास तवज्जो से लेना है। और आपके रिसाले में दरियाए नील का नक्श जो चल रहा है, वो नक्श बहुत अजब है, और हर महीने की 22 तारीख को वो नक्श हर महीने की लिखना है, आटे में गूंदना है, उस आटे को परिंदों को डाल देना है, और फिर अल्लाह की रहमत को झोलियां फैला के बैठ जाए, और यूं झोलियां भर गई, मुरादें पूरी हो गई। और दरियाए नील का नक्श, मैं कहता हूं आपको अल्लाह पाक कभी दरियाए नील दिखाए। और मैं हदीस में आता है कि वो कुछ दरिया, 5 दरिया हैं, उनमें एक दरिया नील भी है जो जन्नत से आ रहा है। अल्लाह। और ये जो दरियाए नील का नक्श है, ये वही नक्श है, इससे दरियाए नील, अल्लाह, बेबहा समंदर, बेबहा दरिया उसके अंदर ही है, नील के अंदर है, नीला पानी है उसका, और नील के अंदर है। और ये दरियाए नील का नक्श हर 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 जो है रिसाले में छप रहा। इस नक्श को अपनी तवज्जो से, इस नक्श को बहुत तवज्जो दे, बहुत तवज्जो दे। और सखी कभी भी अकेला सफर नहीं करता। जब भी तस्बीह खाने आए, अकेले ना आया करें, लोगों को तैयार किया करें, पूरा हफ्ता मोहब्बत से तैयार किया करें, अकेला कभी ना आए। सखावत के कदम कभी अकेले नहीं उठते, और ना सखी कभी अकेला आता है। सखी अकेला नहीं आता, हमेशा साथ लाता है, और सबको साथ लाता है। और आज इजाजत दे रहा हूं, आप इंतजार कर रहे हैं जिस चीज की, 120 दिन का या कहारों का चिल्ला आज से शुरू हो रहा है। हर साल शुरू होता है 120 दिन का चिल्ला या कहारों का, जिसमें पानी में पांव डिगो के या कहारों पढ़ा जाता है, और जादू पे कहर, जिन्नात पे कहर, बंदिशों पे कहर, मुसीबतों पे कहर, और नजर बद पे कहर, और काली चीजों पे कहर, और काली दुनिया पे कहर, और काली लोगों पे कहर बरस जाता है या कहारों का। आज से इस चिल्ले का आगाज है, और इसकी अलविदाई दुआ 12 रबीउल अव्वल को होगी, और इसका हदिया अपने हाथों से तकसीम आपने खुद करना है। ये आज से मैं इजाजत दे रहा हूं सबको, सारे आमीन कहें।
یہ اجازت دے رہا ہوں 120 دن کا چلہ. کتنے دن کا؟ 120 دن کا یا کہاروں کا چلہ. اس کا آغاز انشاءاللہ تعالی آج سے ہوگا. انشاءاللہ تعالی آج سے ہوگا. آج سے ہوگا. تو مجھے اس دن نا ایک بندہ نا ڈبہ لے کے کہنے لگا آپ لڈو لے لیں ایک. تو میں تھوڑا سا لے لیا. میں نے کہا کیوں لائے؟ کہنے لگے جب بھی کوئی مراد پریشانی، کوئی مشکل، ناکامی، کوئی حالات بھی آتے ہیں 12 لڈو لے آتا ہوں. ایک لڈو مراد کا خود لے لیتا ہوں یا 11 رکھ لیتا ہوں، بس میرے کم بن جاتے. بہت طاقتور عمل ہے لڈو کا، بہت طاقتور عمل ہے. اور اس کی طاقت میں حیرت ہے اور برکت ہے. اس کی طاقت میں اللہ ہمیں یقین عطا فرمائے. دو نفل میرا چندہ، تسبیح میرا چندہ، حامیم لا ینساروں، یا حفیظ و یا سلام، جانی ساروں کا عمل. اور سورت یوسف کی آیت نمبر 80 کہ اللہ پاک تسبیح خانے کو دائیں بائیں سے وسعت دے، صرف 11 بار صبح شام. دائیں بائیں سے وسعت دے، صرف 11 بار صبح شام. امید ہے میرا چندہ نہیں بھولیں گے. توجہ کریں گے نا. اور یا کہاروں کا میں نے بتا دیا. اور اسم اعظم کا دم اسی جمعرات، اسی اتوار، پرسوں. اور تنہائی کی میری 5 مقبول دعائیں بہت زیادہ لیں. کوئی تعویذ نقش آپ کے تجربے میں آیا ہو، کسی بھی مقصد کے لیے آزمودہ کوئی دم ہو، اپنی کاپی کاغذ پہ لکھ کے تسبیح خانے میں ضرور پہنچائیں. آئیں ہم عمل کی طرف آتے ہیں اور بہت دھیان سے آتے ہیں، بہت توجہ سے آتے ہیں. آج کا ہمارا ذکر خاص بھی یہی ہے، ہمارا محفل بھی یہی ہے. یا لطیف و یا ودود کو بآواز بلند اور وجدان سے پڑھنا. ہماری تسبیح بھی یہی ہے، ہمارا ذکر بھی یہی ہے، اور ہمارا اللہ کے سامنے گڑ گڑانا بھی یہی ہے، اور ہمارا سب کچھ یہی ہے. اور پورے دھیان سے تھیلی کو سامنے رکھیں گے، اس کی طرف توجہ کر کے ہم 7 بار پڑھیں گے. 7 بار پڑھیں گے توجہ سے، دھیان سے. تو کیفیت کیا ہوگی پڑھنے میں؟ ہماری کیفیت کیا ہوگی پڑھنے میں؟ نام کس کا؟ دھیان کس کا؟ نام اللہ کا اور دھیان اللہ کا. ڈوب کے پڑھیں گے، جذبے سے پڑھیں گے، پورے وجدان کے ساتھ بآواز بلند. پھر پھونک ماریں گے تھیلی میں، پھر اگلی پھونک ماریں گے تھیلی میں. 7 دفعہ پڑھیں گے، 7 پھونکے ماریں گے. اس کے بعد انشاءاللہ پھر ذکر اس میں ذات کا مراقبہ اور دعا ہوگی. ٹھیک ہے؟ توجہ سے اور دھیان سے. ہم نے اول آخر درود پاک پڑھ لیا ہے، اور اب ہم پڑھیں گے پورے جذبے سے. یا لطیف ہو یا ودود ہو، یا لطیف ہو یا ودود ہو، لطیف ہو یا ودود ہو، یا لطیف ہو یا ودود ہو، یا لطیف ہو یا ودود ہو، یا لطیف یا لطیف ہو یا ودود ہو، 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 یا لطیف ہو یا ودود ہو. یا لطیف ہو یا ودود ہو، یا لطیف ہو یا ودود ہو، یا لطیف ہو یا لطیف ہو یا ودود ہو، یا لطیف ہو. لطیف ہو یا ودود ہو. یا لطیف ہو یا ودود ہو، یا لطیف ہو یا ودود ہو، لطیف ہو یا ودود ہو، لطیف ہو یا ودود ہو. لطیف ہو یا ودود ہو، یا لطیف ہو یا ودود ہو.
یا لطیف یا ودود یا لطیف یا ودود یا لطیف یا لطیف یا ودود یا لطیف یا ودود یا لطیف یا ودود یا لطیف یا لطیف یا ودود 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 لطیف یا ودود یا لطیف یا ودود یا لطیف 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 یا ودود لطیف یا ودود یا لطیف یا ودود یا لطیف یا ودود اللہ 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 آمین یا اول الاولین و یا آخر الاخرین یا ذا القوة المتین یا راحم المساکین یا راحم المساکین یا راحم المساکین یا راحم المساکین یا ارحم الراحمین یا اکرم الاکرمین یا اجود الاجودین یا ذا الجلال والاکرام یا ذا الجلال والاکرام یا ذا الجلال والاکرام یا ذا الجلال والاکرام ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخل الجنة مع الأبرار وادخل الجنة مع الأبرار وادخل الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار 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 يا رب العالمين يا رب العالمين يا رب العالمين يا الله کریم اللہ سخی اللہ لجپال اللہ حاضریاں قبول فرما حاضریاں قبول فرما حاضریاں قبول فرما حاضریاں قبول فرما مشکلیں حل فرما ناکامیاں دور فرما ذلت علت قلت کے فیصلے بدل دے عفو فرما عافیت فرما دعائیں قبول فرما مشکلیں حل فرما ناکامیاں دور فرما اپنی رحمت کا واسطہ اپنی رحمت کا وسیلہ اپنے پاکیزہ ناموں کی برکت سے ہماری دعائیں قبول کر لے مشکلیں حل کر دے ناکامیاں دور کر دے حالات بہتر کر دے عزت آبرو عطا کر دے
قبر کو بھی منور کر دے، دل کو بھی منور کر دے، اور چہروں کو بھی منور کر دے، جسموں کو بھی منور کر دے۔ ان منور محفلوں کی برکت سے ہمارے انگ انگ کو نور سے بھر دے، نور سے بھر دے، نور سے بھر دے، سرور سے بھر دے، خیر عطا فرما، رحمت عطا فرما اور برکتیں دے دے، مشکلیں حل کر دے، ناکامیاں دور کر دے، حالات کو موافق کر دے، سختیاں دور کر دے، جادو جنات سے بچا، جادو جنات سے بچا، نظر بد سے بچا، حاسد اور کینے سے بچا، بغض اور نفرت سے بچا۔ اللہ میرے وطن کی خیر کر دے، چھاونی ایوانوں کی خیر کر دے، مجلسوں بازاروں کی خیر کر دے، اے بادشاہوں کی مولا خیر کر دے، اہل لوگوں کو متوجہ فرما، دائیں بائیں سے وسعت عطا فرما، ہر فتنے سے بچا، ہر خیر کو متوجہ فرما۔ کسی آمین کہنے والے کو محروم نہ فرما، کسی آمین کہنے والے کو محروم نہ فرما، کسی آمین کہنے والے کو محروم نہ فرما۔ سب کو عطا فرما، سب کو عطا فرما، سب کی سن لے، سب کی لاج رکھ لے، سب کی لاج رکھ لے، سب کی لاج رکھ لے۔ کسی کو خالی جھولی نہ لوٹا، کسی کو خالی جھولی نہ لوٹا، سب کی جھولیاں بھر دے، سب کو آباد کر دے اور سب کو شاد کر دے، سب کو بامراد کر دے، مشکلات سے نکال دے، بیماریوں سے نکال دے، تنگیوں سے نکال دے، اولاد دے دے، جھولیاں بھر دے، بیٹوں بیٹیوں کے گھر آباد کر دے اور شاد کر دے اور بامراد کر دے، نفرتوں سے نکال دے، عافیت عطا کر دے، تسبیح خانے کو عافیت دے دے، آمین کہنے والے کو رحمت دے دے، آمین کہنے والوں کو رزق وسیع دے دے، آمین کہنے والوں کو صحت دے دے، آمین کہنے والوں کے جادو جنات اثرات توڑ دے، آمین کہنے والوں کی جھولیاں اولاد رزق دولت عزت سے بھر دے، آمین کہنے والوں کو خالی نہ لوٹا، آمین کہنے والوں کی بس دعائیں منہ پہ نہ مار، آمین کہنے والوں کی دعائیں منہ پہ نہ مار، بس کرم کر دے، بس رحم کر دے، اللہ دے دے، اللہ ابھی دے دے، یا لطیف و یا ودودو کا نور دے دے، یا لطیف و یا ودودو کی برکت دے دے، یا لطیف و یا ودودو کی خیر دے دے، اور اس تھیلی کے کالے دانوں کو ہمارے لیے نجات کا ذریعہ بنا، اس تھیلی کی برکت سے چیزیں ختم کر دے، کالی چیزیں ختم کر دے اور کالے لوگوں کو ختم کر دے، اے اللہ اپنی رحمت متوجہ کر دے، اپنا فضل متوجہ کر دے، کملی والے کا دیدار دے دے، آخری وقت میں کلمہ دے دے، قبر کا نور دے دے، زندگی کا سرور دے دے اور تسبیح خانے میں ہمیشہ حاضری عطا کر دے، محرومی سے بچا، بے ادبی سے بچا، بدگمانی سے بچا، وسوسوں سے بچا، جو ابھی مانگا عطا فرما، جو آئندہ مانگا عطا فرما، جو پھر مانگا عطا فرما، اپنی شان کے مطابق عطا فرما، اپنی شان کے مطابق عطا فرما، اپنی شان کے مطابق عطا فرما، آمین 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 آمین۔ وصلی اللہ علی النبی الکریم، وصلی اللہ علی النبی الکریم وعلی آلہ وصحبہ وازواجہ وبناتہ واہل بیتہ وعطرتہ واہل بیتہ وعطرتہ اجمعین، آمین برحمتک یا ارحم الراحمین۔